मजलिस मुज़ाकरा राउंड टेबल, अहम वाक़यात और मसाइल पर मुबस्सरीन और माहिरीन के बेलाग तबसरे और तबादला ख्याल। रेडियो आपकी दुनिया की खुसूसी पेशकश। पेश खिदमत है हमारा आज का प्रोग्राम राउंड टेबल। अस्सलाम वालेकुम, ये वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन है। इस वक्त हम राउंड टेबल के प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपका मेज़बान रज़ी अहमद रिजवी और हमारे साथी मेज़बान हैं कौकब फरशोरी। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान आला सतह के मुज़ाकरात, जैसा कि आप जानते हैं, इस वक्त वाशिंगटन में जारी हैं, जिन्हें खासी अहमियत दी जा रही है और जिन्हें स्ट्रेटेजिक डायलॉग का नाम दिया गया है। आज के राउंड टेबल में हम इन मुज़ाकरात की अहमियत और आइंदा के इम्कानात का जायज़ा लेंगे और ये देखेंगे कि ये मुज़ाकरात दोनों मुल्कों के दरमियान तवील मियाद शराकत दारी पर किस तरह असरअंदाज होंगे। और सामीन, अब हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि बार बार जिक्र किया गया कि इन मुज़ाकरात की बड़ी अहमियत है और ये स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात वज़ीर ख़ारजा हिलरी क्लिंटन की नज़र में क्या अहमियत रखते हैं, इस सिलसिले में हम हिलरी क्लिंटन की उस तकरीर का एक और इक़्तिबास सुनाते हैं जो आज सुबह मुज़ाकरात से पहले उन्होंने की। Now, this is not the first strategic dialogue between our countries, but it is the first led by a foreign minister and a United States Secretary of State. And it reflects वज़ीर ख़ारजा क्लिंटन ने कहा कि ये स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात पहली बार नहीं हो रहे, मगर ये पहला मौका है कि ये मुज़ाकरात आला सतही हो रहे हैं और दोनों मुल्कों के वज़राए ख़ारजा उनकी क़यादत कर रहे हैं और उनसे ये हमारी हुकूमत के इस अज़्म की अक्कासी होती है कि उनको भरपूर तौर से कामयाब बनाया जाए। और उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान का इस्तेहकाम और खुशहाली सारी दुनिया के बेहतरीन मफाद में है। तो कौकब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं तारिक फातमी साहब के अलावा डॉक्टर तनवीर अहमद खान, साबिक सेक्रेटरी खारजा और डायरेक्टर सेंटर फॉर स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ इस्लामाबाद में उसके सरबराह, और फारूक हसनात साहब, मारूफ तज्जिया निगार और स्कॉलर। तो आप कौकब सवाल पूछना चाहेंगे? तनवीर अहमद खान साहब और डॉक्टर हसनात को खुशामदीद कहूँगा शो में। इस बारे में हम डॉक्टर हसनात से बात करना चाहेंगे। ये फरमाइए कि डॉक्टर साहब, आप एंथ्रोपोलॉजिस्ट भी हैं, आप ज़ाहिर साइकी को भी समझते हैं। जब हम इस तरह की डिमांड्स करते हैं और अमेरिका से हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो एनर्जी सेक्टर में पाकिस्तान को, एग्रीकल्चर में, टेलीकम्युनिकेशंस में, हर चीज़ में मदद करे, हमारे यहाँ जो बिजली का बहरान है वो अमेरिका हल करे, अगर ये तवक्को होगी, फिर अमेरिका का जो इन्वॉल्वमेंट है उस पर तनकीद भी होती है। किस तरह का बैलेंस अमेरिका रख सकता है कि पाकिस्तान के ये मसाइल हल करने में मदद भी दे और एक जो इन्वॉल्वमेंट और अमेरिका की तरफ से दखल अंदाजी का तासुर है वो भी ना पैदा होने दे? कौकब, बात यह है कि हमने, पाकिस्तान ने ये तय करना है, हमारे पॉलिसी मेकर्स ने, कि क्या हमने जो ताल्लुकात हैं दुनिया के तमाम ममालिक के साथ बशमूल अमेरिका, वो एक इक्वालिटी के बेसिस पे बनाने हैं, म्यूचुअल इंटरेस्ट के बेसिस पे बनाने हैं, या डिपेंडेंस के बेसिस पे बनाने हैं। क्योंकि अमेरिका के साथ अगर हम पुरानी अपनी तारीख देखें वो बहुत अच्छी नहीं है। जब अच्छे ताल्लुकात भी थे तो वो डिपेंडेंसी के ताल्लुकात थे, और वो डिपेंडेंसी इतनी हमारी रगों में और खून में शामिल हो गई है के तौर पर हम इसको लेते हैं कि जब तक हमें अमेरिका की इमदाद नहीं आएगी हम किसी भी सेक्टर में आगे एक कदम नहीं बढ़ सकते। और जब भी हम कोई भी डेवलपमेंट करने की कोशिश करते हैं तो हमारे जहन में सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि अमेरिका की इमदाद आएगी तो हम करेंगे, यानी दूसरे लफ्जों में हमने अपने पाँव पे खड़ा कभी भी नहीं होना। इस तरह मुल्क ना चला करते हैं ना ही ताल्लुकात बनते हैं। अब अमेरिका के अगर एंगल से हम ये देखें कि वो स्ट्रेटेजिक जो टॉक्स की हम बात कर रहे हैं जिसमें पाकिस्तान में बहुत ज्यादा बात की गई है और बहुत ज्यादा उसको प्रोमिनेंट पेश किया गया है, अमेरिका के अपने बहुत नैरो इंटरेस्ट हैं अफगानिस्तान के सिलसिले में, और वहाँ पे वो हम सारे जानते हैं, बार बार इससे बात हो चुकी है, मैं दोहराऊंगा नहीं, कि वहाँ से वो निकलना चाहते हैं ये तासुर देकर कि उनको शिकस्त नहीं हुई। और उसके लिए पाकिस्तान की इमदाद निहायत जरूरी है। और उसके बाद भी जब अमेरिका वहाँ से निकलेगा तो वो चाहेंगे कि पाकिस्तान उनके जो दिफाई मफादात हैं, सिक्योरिटी के मफादात हैं, उनकी
پاکستان ذمہ داری لے جو پاکستان کے لیے قطعاً ممکن نہیں ہے. اس سے ایک اصل میں سوچنے والی بات ہوگی جو کہ طالبان کے زمانے میں ہوئی تھی. جی ڈاکٹر فاروق حسنات صاحب کا کلام ہوتا ہے. یہ پروگرام آپ کی خدمت میں ریڈیو آپ کی دنیا وائس آف امریکہ واشنگٹن سے پیش کیا جا رہا ہے، اور اس راؤنڈ ٹیبل میں آپ سن رہے ہیں یہاں واشنگٹن میں پاکستان اور امریکہ کے درمیان اعلیٰ سطحی مذاکرات کے بارے میں ماہرین کی آرا اور ان کے تبصرے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر تنویر احمد خان صاحب اور ڈاکٹر فاروق حسنات صاحب. صاحب میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا آپ سے جو تنویر صاحب ذکر کر رہے تھے کہ کوئی درمیانی راستہ. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب بھی کبھی امریکہ دو فریقوں کو بیک وقت مطمئن کرنے کی کوشش کرتا ہے تو نتائج اب تک ایسے آئے نہیں ہیں. تاریخ تو یہی بتاتی ہے. آپ کے خیال میں اس وقت جو امریکہ کے سامنے بیلنسنگ ایکٹ ہے انڈیا اور پاکستان کا، وہ کس حد تک مختلف ہے؟ امریکہ اب تک ماضی میں جو دو فریقین، دو ممالک کو ایک ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کرتا رہا ہے اس سے. اصل میں بات یہ ہے کہ معمول کے تعلقات میں تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. تمام دنیا کے ممالک کے ساتھ پاکستان کے اچھے تعلقات ہونے چاہیے. پرابلمز وہاں پہ آتی ہیں جب ایکسپیکٹیشنز اور جس میں وش لسٹ کی بات کی گئی اور پاکستانی کی عوام کو ایک عجیب قسم کی کہانی سنائی جائے، وہ ذرا صحیح نہیں ہوتا. اگر ہم بات کریں سویلین نیوکلیئر جو انہوں نے ری ایکٹرز دیے ہندوستان کو، اس کے لیے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ اس کے لیے کانگریس کو ان کے قوانین میں تبدیلی کرنی پڑتی ہے، جو اتنا آسان نہیں ہے. وہ انہوں نے بہت ایکسیپشنز بنائی ہوئی ہیں جو ہندوستان کے لیے، اور چند اور 6, 7 یا 8, 10 ممالک ہیں ان کے لیے وہ ہیں. تو جب تو کانگریس کا ضروری نہیں ہے کہ جو اوباما ایڈمنسٹریشن کے خیالات ہیں پاکستان کے لیے وہ کانگریس کے بھی ہوں، اس لیے وہ اس سے امیدیں لگانا مناسب نہیں ہے. اب دوسری بات جب ہندوستان کی آپ نے کی، وہ ہندوستان کی بات یہ ہے جی کہ اس کو وہ ایز اے کاؤنٹر ویٹ اس خطے میں چائنا کے سامنے لا کے امریکہ کھڑا کرنا چاہتا ہے، کیونکہ سوچ یہی ہے اور حقیقت بھی یہی ہے کہ اب ریجنل ایکٹر سامنے آئیں گے، ریجنل پاور سینٹرز کریٹ ہو رہے ہیں. صدر اوباما نے ایک سے زیادہ مرتبہ اس بات کی طرف نشاندہی کی، اور اس میں چائنا ایک ریجنل ایکٹر اور ریجنل پاور تو ہے اس خطے میں. تو اس کو کاؤنٹر ویٹ کرنے کے لیے ہندوستان کو آگے کرنا ہے. اب ہندوستان کو آگے کرنا ہے تو اس میں پاکستان کی جو سلامتی ہے یا پاکستان کے انٹرسٹ ہیں وہ بھی افیکٹ ہوتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے امریکہ سے کہ آپ ہندوستان کو چھوڑیے اور صرف ہمارے ساتھ ہی تعلقات رکھیے، لیکن بہرحال ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ جہاں پاکستان کے مفادات مجروح ہوں، مثال کے طور پہ افغانستان کے معاملات ہیں، اگر وہ ہندوستان کو پرومپٹ کرتے ہیں کہ وہاں وہ اقتصادی ترقی اور جو ان کی جو اداروں کو بنانے کی جو معلومات ہیں اس میں تو ہندوستان زیادہ رول ادا کرے، اور جہاں تک قبائل کی لڑائیاں اور سول وار جو امریکہ چھوڑ کے جائے گا وہ اگر ہونے کو آئے گی تو اس میں پاکستان اس برے کام میں اپنا رول ادا کرے تو یہ صحیح نہیں ہوگا. جی ڈاکٹر فاروق حسنات صاحب شکریہ. آپ تو ڈاکٹر فاروق حسنات صاحب آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے، کیونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے، مختصراً آپ کا تبصرہ. جی بالکل صحیح کہا. یہ حقیقت پسندانہ رویہ ہے جو وزیر خارجہ نے پاکستان کے کہا ہے کہ اب امریکہ کے ساتھ تعلقات کو ذرا ریئلزم جو ہوتا ہے اس کے طور پہ اگر ہم دیکھیں تو پھر زیادہ دیر پا تعلقات ہوں گے اور اس میں کوئی شکایتیں بھی اتنی نہیں ہوں گی اور آگے یہ بڑھیں گے تعلقات سٹیپ بائی سٹیپ. اگر بہت زیادہ توقعات اور ایک آئیڈیلزم کے ہم اس میں چلے جائیں گے تو وہ ممکن نہیں ہے آج کی دنیا میں. ہاں لٹمس ٹیسٹ ہیں 2-3. امریکہ کو چاہیے کہ پاکستان کے لیے اپنی منڈیاں کھولے، خاص طور پہ ٹیکسٹائلز کے لیے. جی شکریہ فاروق حسنات صاحب آپ کا. ڈاکٹر آپ دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ہماری آج کی راؤنڈ ٹیبل کا موضوع تھا پاکستان اور امریکہ کے درمیان ہونے والے اسٹریٹجک ڈائلاگ. آپ اپنے میزبان کوکب پرشوری اور رضی احمد رضوی کو اجازت دیجیے. واشنگٹن سے وائس آف امریکہ آپ کی دنیا سے یہ تھا پروگرام راؤنڈ ٹیبل.